नाज़रीन, नए साल का पहला दिन ही ऐसी खबरों से भरपूर है जो वाज़ेह तौर पर बता रही हैं कि हम आलमी जंग की तरफ तेजी से जा रहे हैं। ट्रंप के आने के बाद तो ये एक्सपेक्टेड था, ये एस्टिमेट था कि शायद जंगें खत्म हो जाएंगी, लेकिन अब जो हालात पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं उससे लगता यही है कि ये जो आलमी जंग है ये ट्रंप के टेन्योर के अंदर ही हो जाएगी। ऐसे हालात पैदा हो रहे हैं। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी हेडलाइन आपके साथ शेयर कर रहे हैं। चीन ने ताइवान का कंट्रोल हासिल करने का ऐलान कर दिया है। जी हां, चीनी सदर ने बॉम्बशेल गिराया है। चीनी सदर ने अनाउंस कर दिया है कि वो ताइवान का कंट्रोल लेने जा रहे हैं। चीन हमेशा से ताइवान को अपना हिस्सा मानता है और सारी दुनिया को पता है कि एक ना एक दिन चीन ताइवान को हासिल कर लेगा, उसका कंट्रोल हासिल कर लेगा, लेकिन कब करेगा यह हमेशा से सवाल रहा है। तो चीन के सदर ने अनाउंस किया है कि अब वो वक्त जो है वो आ चुका है। अब चीन इतना पावरफुल हो चुका है कि वो ताइवान को हासिल करने जा रहा है। और साथ खबरें नाज़रीन ये सामने आ रही हैं कि चीन सबसे बड़ी मिलिट्री अपनी बिल्डअप कर रहा है। जर्मनी के बाद वो 1930 वाला जर्मनी, वर्ल्ड वॉर 2 वाला जर्मनी, हिटलर वाला जर्मनी, उसके बाद से लेकर आज तक दुनिया की तारीख की सबसे जो मिलिट्री इन नंबर्स है वो चीन इस वक्त बनाने जा रहा है। यानी 20 लाख, 30 लाख, 50 लाख जितनी भी बनाने जा रहा है। जर्मनी के बाद मतलब हिटलर ने सबसे बड़ा मिलिट्री बिल्डअप किया था, सबसे बड़ी लाखों की तादाद में फौज तैयार की थी। उसके बाद अगर कोई उससे भी बड़ी कोई फौज तैयार कर रहा है तो वो चाइना के हवाले से खबर सामने आ रही है। एक सदी के बाद ये इतना बड़ा मिलिट्री बिल्डअप हो रहा है। और दूसरी तरफ जो चीन की नेवी है वो आपको पता है कहां पहुंच रही है? चीन की नेवी गल्फ ऑफ एडन के अंदर पहुंच रही है। जी हां, वही गल्फ ऑफ एडन जहां पर इस वक्त जंग जारी है। हम यमन की बात कर रहे हैं, यहां पर भरपूर जंग और हमला होने जा रहा है यमन के ऊपर। ये टाइम्स की खबर हमने पिछली वीडियो में आपके सामने रखी। इजराइल, अमेरिका और उसके बाकी इत्तेहादी बहुत बड़ा हमला यमन के ऊपर करने जा रहे हैं और वहां पर चीन की जो नेवी है वो अपनी प्रेजेंस को, अपनी डिप्लॉयमेंट को बढ़ा रही है। दूसरी तरफ नाज़रीन, यमन से भी ये खबर सामने आ रही है कि वहां पर नए ट्राइब्स, नई रेजिस्टेंस ग्रुप्स हैं वो सामने आ गए हैं अमेरिका इजराइल के साथ लड़ने के लिए, क्योंकि ग्राउंड अटैक होने जा रहा है। और इस तनाजुर में एक बार फिर हिजबुल्लाह की जो स्ट्रेटजी थी कुछ देर पॉज करने की और अपने रिसोर्सेज बचाने की, अपने मैन पावर बचाने की, वो एक बार फिर बेनिफिशियरी साबित हो रही है, दुरुस्त साबित हो रही है। क्योंकि जंग तो लंबी थी, उसके अंदर अब जैसे हम देख रहे हैं कि भाई वो प्रॉपर ग्राउंड अटैक करने की भी तैयारी कर रहे हैं, तो ऐसे में मैन पावर दरकार। तो वहां पर जो मैन पावर बचाई हिजबुल्लाह ने, देखें हिजबुल्लाह को रिलीफ मिला ना, हिजबुल्लाह को थोड़ा सा पॉज मिला। इजराइल तो जंग के अंदर है, उसकी आर्मी, उसकी सोसाइटी तो उसी तरह से एग्जॉस्ट हो रही है ना। उसका जो हर फ्रंट के ऊपर नुकसान है, चाहे वो पॉलिटिकल हो, चाहे वो डिप्लोमेटिक हो, इकोनॉमिक हो, हर फ्रंट के ऊपर नुकसान और डिक्लाइन तो उसी तरह हो रहा है। तो रिलीफ किसको मिला? इजराइल को नहीं मिला, रिलीफ मिला हिजबुल्लाह को एक लंबी जंग के तनाजुर के अंदर, जिसमें आप रिसोर्सेज बचा के रखते हैं। तो मैन पावर एक लंबी जंग में बहुत ज्यादा उसकी इंपॉर्टेंस होती है, और जब ग्राउंड अटैक होता है मैन पावर की बहुत इंपॉर्टेंस होती है। तो अब जब ये हमला होने जा रहा है तो वो एक बार फिर स्ट्रेटजी हमें सही नजर आ रही है। और दूसरी तरफ नाज़रीन, अफ्रीका से वेस्ट का तेजी के साथ विड्रॉल हो रहा है। चीन अपनी प्रेजेंस वहां पर बढ़ा रहा है और वेस्ट का, खास तौर पर फ्रांस का जो सबसे बड़ी वहां की डोमिनेंट पावर थी, उसका बड़ी तेजी के साथ विड्रॉल हो रहा है। और ये भी बराह रास्त जो है वो खित्ते को और जो ग्लोबल एक ग्रेट गेम है उसका बराह रास्त हिस्सेदार है, उसको मुतासर कर रहा है, उसको जो है बराह रास्त ये कनेक्टेड है और लिंक है। तो ये बहुत बड़ी खबरें, बहुत बड़ी वीडियो आज आपके लिए लेकर आए हैं और ये इसका इतना बड़ा दायरा कार है कि जिसका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। तो आपके साथ आगाज करते हैं और आगाज करते हैं नाज़रीन इस वक्त दुनिया के मीडिया की जो सबसे बड़ी हेडलाइन है। अगर आप सारी दुनिया का मीडिया उठाकर देखें तो कौन सी हेडलाइन सबसे बड़ी हेडलाइन होगी, तो वो ये हेडलाइन बनी हुई है इस वक्त, जो आलमी जंग का ऐलान कर रही है उस शख्सियत की जानिब से जो बहुत कम बोलती है, जो जब भी बोलती है वो मानी खेज होता है और सोच समझकर उसका एक एक लफ्ज जो है वो कई मानी रखता है। और जब वो शख्सियत बोलती है तो सबको पता होता है कि भाई अच्छा इसका मतलब यही है। ये बाइडन नहीं है कि जिसका बयान कुछ और होगा, हकायक कुछ और होंगे। तो ये चीनी सदर हैं। चीनी सदर ने नाज़रीन जो अनाउंस किया है, उन्होंने कहा है कि टाइम आ गया है, हम ताइवान को लेने जा रहे हैं। न्यू ईयर का जो मैसेज चीन के सदर प्रेसिडेंट शी ने जारी किया है, जरा 3 हेडलाइंस हम आपके सामने रखते हैं और उनके अल्फाज के ऊपर गौर करें। प्रेसिडेंट शी सेज नो वन कैन स्टॉप चाइनाज रीयूनिफिकेशन विद ताइवान। दुनिया की कोई ताकत हमें रोक नहीं सकती है ताइवान को रीयूनिफाई करने में।
Xi Jinping says no one can stop China's reunification, the Straits Times. President Xi New Year message, Taiwan belongs to China. President Xi said no one can stop the historic trend of China's reunification with Taiwan. अब नाज़रीन इसमें no one कौन है? प्रेसिडेंट शी कह रहे हैं नो वन कैन स्टॉप अस। अब ये इसमें नो वन वो किस को कह रहे हैं, किस पावर को वो कह रहे हैं? वो कह रहे हैं दुनिया की कोई पावर हमें नहीं रोक। तो दुनिया की कौन सी पावर है जिसने अभी तक रोका हुआ है? वो अमेरिका है। इस पूरे प्लेनेट के ऊपर अगर कोई एक मुल्क जिसने चीन और ताइवान को रीयूनिफाई होने में अगर रोक रखा है तो वो सिर्फ और सिर्फ अमेरिका है। वही असलहा दे रहा है और वही ताइवान को इस वक्त सारा सपोर्ट कर रहा है। अमेरिका अगर ना होता तो चीन ऑलरेडी ताइवान को ले चुका होता। मगर ये वाली जो स्टेटमेंट है ये चीख कर बता रही है, ये लाउडली इस बात का ऐलान कर रही है। अगर आप चीन की आइडियोलॉजी, उनकी स्ट्रगल, इसके ऊपर अगर आप गौर करें तो फिर आपको ये स्टेटमेंट नजर उसकी इंपैक्ट और उसका जो वेटेज है उसका और पता चलेगा। चीन वो ताकत है जो खामोशी के साथ और खुफिया तरीके के साथ, यानी उसने बड़ा लो प्रोफाइल रहते हुए अगर आप उसकी पिछली सारी डेकेड्स देखें तो चीन क्या आपको किसी ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट में नजर आया है? कभी उन्होंने इस तरह के कुछ स्टेटमेंट्स दिए? नहीं। वो बस लगे रहे हैं, कई डेकेड्स तक वो काम करते रहे, अपनी मिलिट्री को बिल्डअप करते रहे, अपनी पावर को बढ़ाते रहे, डेकेड्स एंड डेकेड्स। तो ये पीछे एक डेकेड्स की स्ट्रगल है कि जिसमें आप अपने आप को ताकतवर बनाते हैं किसी चीज को हासिल करने के लिए। तो आज की ये अनाउंसमेंट समझ ले कि जो पिछले 50 साल की जो उनकी स्ट्रगल है और इस मुकाम तक पहुंचने की, अपने आप को इस पावरफुल बनाने की कि वो अमेरिका को कन्फ्रंट कर सके, ये उसका इजहार है। आज चीन के सदर ये बता रहे हैं कि चीन अब इतना पावरफुल हो चुका है कि दुनिया की कोई ताकत उसको नहीं रोक सकती। यानी अब वो अमेरिका से भी भिड़ने के लिए, अमेरिका को कन्फ्रंट करने के लिए तैयार है। और भाई किसी ताकत ने रोका हुआ था ना, वो कौन? अमेरिका ने रोका हुआ था। तो आज इससे पहले चीन क्यों नहीं ले सका? क्योंकि चीन इतना पावरफुल नहीं था। आज वो कह रहे हैं कि कोई भी हमें नहीं रोक सकता, यानी कि चीन इस काबिल हो चुका है, इतना पावरफुल हो चुका है कि वो अमेरिका का जो हिसार है उसको तोड़ सकता है और ताइवान का कंट्रोल इस वक्त हासिल कर सकता है। अच्छा, अमेरिका नाज़रीन ताइवान को मुसलसल असलहा दे रहा है, उसके गिर्द जो मिलिट्री प्रेजेंस है वो बढ़ा रहा है। और जो मैंने शुरू में कहा कि ट्रंप के दौर के अंदर ये आलमी जंग में छिड़ती हुई नजर आ रही है, तो वो मैंने बिला वजह नहीं कहा, उसकी पीछे यही रीजन है। अमेरिका जो है वो अपनी मिलिट्री डिप्लॉयमेंट और मिलिट्री प्रिपरेशन वो आपको पता है किस अंदाज में कर रहा है। अब अगली बड़ी खबर आपके साथ ये शेयर करने जा रहे हैं कि अमेरिका का मानना यह है, इस स्टेटमेंट से पहले चीनी सदर ने अपनी आर्मी को, ये उनकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट है कि चीनी सदर ने अपनी आर्मी को यह ऑर्डर दे रखा है कि वो 2027 तक तैयारियां मुकम्मल करे और ताइवान के ऊपर वो हमला करेंगे। अमेरिकी इंटेलिजेंस की रिपोर्ट इस स्टेटमेंट से पहले यह है कि 2027 का ऑर्डर दे रखा है चीनी सदर ने कि वो ताइवान के ऊपर हमला करने की फौज है वो पूरी तरह से तैयारी कर ले, 2027 के अंदर वो हमला कर देंगे। अच्छा, ये जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट है, अब अगली खबर आपके सामने ये रख रहे हैं और ये बड़ी इंटरेस्टिंग भी बात है और बड़ी डेंजरस भी बात है। ये सिर्फ इंटेलिजेंस रिपोर्ट नहीं है कि अच्छा अमेरिका को ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट है कि 2027 में हमला होगा, बल्कि अमेरिका की जो इस वक्त सारी तैयारी है वो 2027 के हवाले से हो रही है। अमेरिका जो स्ट्रेटजी बना रहा है, जो मिलिट्री की टेक्नोलॉजी डेवलप कर रहा है, जो पैसिफिक के अंदर अपनी प्रेजेंस बढ़ा रहा है, अपनी डिप्लॉयमेंट बढ़ा रहा है, जो हिसार बना रहा है, जो वहां पर बेसिस बढ़ाता चला जा रहा है, जो जापान, फिलिपाइन, इधर उधर जो भी वो स्ट्रेटजी बना रहा है वो 2027 को ज़हन में रखते हुए बना रहा है कि 2027 तक हमला होगा, तो उससे पहले पहले अमेरिका इस हमले के लिए अपने आप को पूरी तरह से तैयार कर ले। इस वक्त नाज़रीन दोनों ही तरफ से टेक्नोलॉजी इतने मैसिव लेवल के ऊपर तैयार हो रही है कि अंदाजा भी आप नहीं लगा सकते, इतने मैसिव लेवल के ऊपर। यानी सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी ड्रोन, इस वक्त चीन जो है वो ड्रोन के अंदर सबसे आगे है, तो अमेरिका इस वक्त उस ड्रोन टेक्नोलॉजी को काउंटर करने की पूरी कोशिश कर रहा है। आपको नाज़रीन जो मिस्टीरियस ड्रोन्स नजर आए थे अमेरिका के अंदर, अब उसकी भी हकीकत खुलकर सामने आ रही है कि वो मिस्टीरियस ड्रोन्स का असल में मामला क्या था। असल में मामला नाज़रीन वो इस जंग के साथ बराह रास्त जुड़ा हुआ है। वो इस तरह से है कि अमेरिका इस वक्त बहुत ज्यादा खौफजदा है चीन की इस बढ़ती हुई ड्रोन टेक्नोलॉजी जो लीड कर रहा है। चीन अमेरिका को भी लीड कर रहा है ड्रोन टेक्नोलॉजी के अंदर। ताजा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकन जो कमर्शियल ड्रोन्स खरीदते हैं 80% वो चाइनीज ड्रोन खरीदते हैं। अमेरिकन ड्रोन्स भी अमेरिकन खुद नहीं खरीदते, हम कमर्शियल ड्रोन्स की बात करें, 80% अमेरिकन चाइनीज ड्रोन्स खरीदते हैं। तो वही कमर्शियल टेक्नोलॉजी मिलिट्री के अंदर डेफिनेटली इस्तेमाल होती है। तो अमेरिका क्या कर रहा है? अमेरिका नाज़रीन ताइवान को हब बनाने जा रहा है ड्रोन टेक्नोलॉजी का,
اور ساتھ امریکہ ایک بل لے کر آیا ہوا ہے کہ اب کانگریس کے اندر کہ چائنا کے جو ڈرونز ہیں ان کو نیشنل سیکورٹی کا خطرہ بتا کر بین کیا جا سکے. یعنی امریکہ میں کوئی چینی کمرشل ڈرون نہیں بکے گا. یہ وہ بل تیار کر رہے ہیں اور وہ ساتھ تائیوان کو ہب بنا رہے ہیں ڈرون ٹیکنالوجی کا, تاکہ تائیوان سے وہ ڈرون جو ہے وہ خرید سکے. اور چین سے دیکھیں چین کو پیسہ بھی جا رہا ہے, ٹھیک ہے, اور بہت ساری امریکہ کو لگتا ہے کہ ان ڈرونز کے اندر کچھ نہ کچھ ایسا ہوتا ہے کہ انفارمیشن بھی یہاں سے جا رہی ہے. ابھی آپ دیکھیں ریسنٹلی چائنا کے جو ہیکرز اور ادھر ادھر سارا معاملہ, تو یہ جو مسٹیریس ڈرونز آئے کس کے اوپر الزام لگا؟ چائنا کے اوپر اور ساتھ ایران کے اوپر. حالانکہ امریکہ نے یہ نہیں بتایا کہ اس کا سورس کہاں تھا, یہ کیسے آئے, اور امریکہ کا ایئر ڈیفنس کیا کر رہا تھا. یہ ڈرونز آ گئے, مطلب امریکہ کے اسٹیٹس کے اوپر اور شہروں کے اوپر ڈرونز گھوم رہے ہیں اور امریکہ کو پتہ ہی نہیں, بس یہ کہہ دیا کہ یہ چائنا نے بھیجے. تو وہ اس پبلک اوپینین کو حاصل کرنے کے لیے کہ چین اب ہمارے لیے اتنا بڑا خطرہ بن چکا ہے کہ اس کے ڈرونز کو ہر صورت میں بین کرنا ضروری ہے, اس پبلک اوپینین. تو اس کے پیچھے یہ سارا بیک گراؤنڈ. تو آپ دیکھ رہے ہیں گریڈ گیم کس لیول کے پر جاری ہے. تو ڈرون کا معاملہ ناظرین یہ ہے کہ وہ جو 2027 کے حوالے سے تیاری چل رہی ہے اس میں یہ ہے امریکہ کی اسٹریٹجی, وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چین جو پہلا حملہ کرے گا وہ ڈرونز کے ذریعے کرے گا. چین ایئر کرافٹ سے بھی زیادہ اگر کسی چیز کے اوپر کام کر رہا ہے تو وہ ڈرونز کے اوپر کر رہا ہے. وہ جو ہے نا ڈرون کے ساتھ پہلا اٹیک اس کا ہوگا, سینکڑوں اور ہزاروں ڈرونز ہے وہ فائر کیے جائیں گے. اس کے بعد پھر ایئر کرافٹ آئیں گے, اس کے بعد پھر پیچھے جو چین کی نیوی ہے وہ آ کر اٹیک کرے گی, لیکن پہلا حملہ ڈرون کا ہوگا. تو امریکہ کیا کر رہا ہے اس اسٹریٹجی کے مطابق؟ اینٹی ڈرونز ٹیکنالوجی بنا رہا ہے, بہت ساری اینٹی ڈرون گنز وہ متعارف کروا چکا ہے, اور ساتھ تائیوان کو وہ اتنا پاورفل بنا رہا ہے, وہاں پر پلانٹس لگا رہا ہے, وہاں پر ڈرون ٹیکنالوجی کو اپ گریڈ کر رہا ہے کہ ایک طرف تائیوان خود بھی یہ جو چین کا پہلا حملہ ہوگا ڈرون کے ذریعے اس کو روک سکے, تاکہ پھر امریکی جو ملٹری ہے وہ اس وقت وہاں پر پہنچ سکے. یعنی امریکہ بھی روکے گا لیکن ساتھ تائیوان بھی اتنا کیپیبل ہو کہ وہ کچھ نہ کچھ حملے کو روک سکے. تو اس لیے وہ تائیوان کو ایک ہب بنا رہا ہے کس چیز کا؟ ڈرونز کا, ٹھیک ہے. تو یہ پراپر اس لیول کی اسٹریٹجی, یعنی 2027 میں حملہ ہوگا, یہ خالی انٹیلیجنس نہیں ہے, اس کے مطابق امریکہ میں پراپر تیاری چل رہی ہے, وہ جو اور اتنی خفیہ طریقے سے ہو رہی ہے کہ ساری چیزیں ہمارے سامنے بھی نہیں ہیں. آپ دیکھیں امریکہ نے فلپائن کے اندر میزائل ڈپلائے کر دیے ہیں. چین کے جو جزیرے ہیں, جو ایک پوری وہ لائن آتی ہے تائیوان کے قریب تک, وہ جو پوری چین ہے وہاں پر اپنی ڈپلائمنٹس کر رہا ہے, وہاں پر چھوٹی چھوٹی بیسز وہ بنا رہا ہے, ٹھیک ہے نا, اپنی پریزنس کو, اپنی ڈپلائمنٹ کو بڑھاتا چلا جا رہا ہے. وہ بلا وجہ نہیں بڑھائی جا رہی یا کسی اسٹریٹجی کے بغیر نہیں بڑھائی جائے. وہ 2027 کو, اب میں ثبوت آپ کے سامنے رکھتا ہوں, یہ یو ایس ڈیفنس ڈپارٹمنٹ کی خبر آپ کے سامنے پڑی ہے, انکلوڈنگ کمپلیشن آف PLA ماڈرنائزیشن بائی 2027 اینڈ دا اینیکسیشن آف تائیوان, کہ یہ پریزیڈنٹ شی نے جو سیورل کی آبجیکٹیوز بتائے ہیں, جو آرڈر دیا ہے ایز اے پریزیڈنٹ کہ کمپلیشن آف PLA ماڈرنائزیشن بائی 2027 اینیکسیشن آف تائیوان, 2027 کو ہم اینیکسیشن کریں گے, اپنے حصے کنٹرول میں لیں گے, اور اس کے لیے جو تیاری, یہ یو ایس ڈیفنس ڈپارٹمنٹ, آپ گوگل کے اوپر سرچ کر کے یہ ساری خبریں وہاں پر پڑی ہوئی ہیں. یعنی اب یہ اوپن سیکرٹ ہے کہ وہ اس کے مطابق پراپر تیاری ہو رہی ہے. اچھا, اب یہ تو ایک بات ہوگی. یہ اس سٹیٹمنٹ جو ابھی ہم نے چائنا کے صدر کے آپ کے سامنے رکھی ہے, یہ اس سٹیٹمنٹ سے پہلے کی تیاری ہے. اس سے پہلے ان کو یہ لگتا تھا کہ یہ حملہ 2027 میں ہوگا, لیکن آج کی سٹیٹمنٹ سے تو معاملہ امریکہ کو اور زیادہ تشویش بڑھ گئی ہے. ان کو اب یہ لگ رہا ہے کہ یہ 2027 سے بھی پہلے حملہ ہو سکتا ہے, کیونکہ چین ناظرین جتنی تیزی کے ساتھ پاورفل ہو رہا ہے, جتنی سیکریسی کے ساتھ, جتنا لو پروفائل رہتے ہوئے اپنی طاقت کو بڑھا رہا ہے, اس کو بھانپنا بہت مشکل ہے. ابھی آپ دیکھیں انہوں نے 6th جنریشن فائٹر جیٹس لا کر کتنا بڑا سرپرائز دنیا کو دیا ہے, امریکہ کو, نیٹو کو کتنا بڑا سرپرائز دیا, وہ ہل گیا ہے پوری طرح سے. امریکہ 2030 میں لانے والا تھا 6th جنریشن, اور چین ابھی لے آیا ہے. تو چین نے پتہ نہیں کیا کیا کچھ تیار کر رکھا ہے. تو اسی لیے اب وہ 2027 کو بھی بھول گئے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اس سٹیٹمنٹ کے بعد, بھائی چین کے صدر کہہ رہے ہیں, کوئی اینالسٹ نہیں کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے وقت آ گیا ہے کہ اب کوئی نہیں ہمیں روک سکتا, ٹھیک ہے. تو اب وہ کہہ رہے ہیں یہ 2027 تو بہت دور ہے, ہم تو 2027 کی تیاری کر رہے تھے. اس کا مطلب چین اس سے بھی آگے سوچ رہا ہے, وہ کوئی اور سرپرائز اٹیک کرنے جا رہا ہے, 2027 سے بہت پہلے کرنے جا رہا ہے. وہ تیزی سے اتنا پاورفل جو ہے وہ ہوتا چلا جا رہا ہے. تو اب آپ دیکھیں کہ چین حملہ کرنے جا رہا ہے, یہ اس نے اناؤنس کر دیا. امریکہ اس حملے کو روکے گا, کنفرنٹ کرے گا,
اور اس کا کام یہی ہے کہ وہ جواز ہر جگہ پر تلاش کرتا ہے، تو وہ یہاں پر درمیان میں آئے گا، تو کیا یہ عالمی جنگ ہے یا نہیں ہے؟ واشنگٹن میں پہلے بھی ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ وہاں پر یہ بہت اوپن ڈسکشن ہے کہ بہت جلد ہم چائنا کے ساتھ ٹکرانے جا رہے ہیں، تو اس لیے یہ ٹرمپ کے دور میں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وہ وقت اس وقت آ چکا ہے جو دنیا میں یوکرین کا معاملہ خراب ہو رہا ہے، مڈل ایسٹ میں کوئی حل نہیں ہے، ساؤتھ امریکہ میں آپ دیکھیں کس طرح سے معاملات خراب ہو رہے ہیں، باقی ریجنز کے اندر آپ دیکھیں اگنائٹ کیا جا رہا ہے، جس طرح صورتحال ہوتیز کے اوپر اتنا بڑا حملہ ہونے جا رہا ہے، تو یہ سارا معاملات جو ہے وہ بگڑتے ہوئے، اور تو جب چین حملہ کرے گا تو اس میں اسٹریٹجی کیا ہوگی یہ بھی دیکھنا بھی باقی ہے۔ کیا وہ پہلے بلاکیڈ کرے گا؟ یعنی ابھی تازہ ترین اس نے یہ بھی مشقیں کی ہیں کہ بلاک کیا ہے کہ تائیوان تک کوئی چیز نہ جا سکے، تو ان کے مائنڈ میں کیا ہے، کون سی اسٹریٹجی ہے؟ امریکہ اس کے اوپر بھی پریشان ہے الٹیمیٹلی، لیکن یہ بات تو آج واضح ہو گئی کہ وہ بہت جلد حملہ کرنے جا رہے ہیں۔ اب آگے کیا ہوگا؟ اب ناظرین کشیدگی اور بڑھے گی امریکہ اور چین کے درمیان، کیونکہ امریکہ اب اس تناظر میں مزید پاورفل بنانے کی کوشش کرے گا، تائیوان کو مزید اسلحہ دے گا، مزید ٹیکنالوجی ان کو ٹرانسفر کرے گا۔ چین جس نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم تائیوان کو لینے جا رہے ہیں، تو کیا وہ تائیوان کو پاورفل ہونے دیں گے؟ کبھی بھی نہیں ہونے دیں گے، وہ سینکشنز لگائیں گے، اس سے بھی آگے کوئی سخت اقدام اٹھا سکتے ہیں، وہ کسی بھی وقت تائیوان کا بلاکیڈ جو ہے وہ اناؤنس کر سکتے ہیں۔ بھائی جس کو آپ نے اناؤنس کر دیا کہ اس کو ہم نے لینا ہے، وقت آ گیا ہے، تو اس کو پاورفل تھوڑی ہونے دیں گے آپ، اس کی سپلائی لائن کاٹیں گے نا آپ پہلے۔ اس لیے اب امریکہ مزید اسلحہ دے گا، اور اوپر سے ٹرمپ اور اس کی ساری انتظامیہ وہ ویسے بھی چین کے سارا خلاف، تو آگے سے پھر چین جو ہے وہ روکے گا، اور یہ سینکشنز اور یہ کشیدگی اور بڑھنے جا رہی ہے۔ اس کے ساتھ ناظرین چائنا کی جو نیوی ہے وہ ایکسپینڈ کر رہی ہے، کہاں پر؟ گلف آف ایڈن میں۔ ذرا یہ خبر دیکھیے، دا پیپل لبریشن آرمی نیوی از گریجولی ایکسپینڈنگ اٹس آپریشنز ریچ بیونڈ ایسٹ ایشیا۔ یہ ایسٹ ایشیا یہی ہے نا، جاپان، تائیوان، چائنا، یہ پیسیفک، یہ سارا ایسٹ ایشیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو چائنا کی جو نیوی ہے وہ ایسٹ ایشیا سے بھی آگے ایکسپینڈ کر رہی ہے، ان لانگ رینجز انکلوڈنگ کنٹینیوس پریزنس ان گلف آف ایڈن۔ گلف آف ایڈن یمن، جہاں پر لڑائی اس وقت جاری ہے، اور ایڈن کا جو تذکرہ ہے اینڈ آف ٹائم میں بھی آتا ہے۔ تو اس کے ساتھ چائنا کیا کر رہا ہے؟ گلف آف ایڈن میں جہاں پر حملہ ہونے جا رہا ہے، تو یہ کیا کوئی محض اتفاق ہے؟ نہیں، یہ محض اتفاق نہیں ہے۔ گریڈ گیم میں کوئی بھی چیز محض اتفاقاً نہیں ہوتی ہے۔ تو ان پر یمن کے اوپر حملہ ہونے جا رہا ہے، یمن نے اس وقت ٹکر دے رکھی ہے، اور امریکہ شدید اور اسرائیل پریشان ہے کہ کیا کیا جائے یمن کا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آل آؤٹ جانے جا رہے ہیں، تو چین جو ہے وہ وہاں پر پہنچ رہا ہے۔ جبوتی میں چین کی بیسز بھی ہیں، اور پورے افریقہ میں چین اور روس اپنا انفلوئنس بڑھا رہے ہیں، اور ویسٹرن انخلا جو ہے وہ وہاں بڑی تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ یہ ہم آگے چل کر مزید آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ساتھ چین جو ہے وہ اپنا ملٹری بلڈ اپ، اب یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو مڈل ایسٹ کی جنگ کو متاثر کرنے جا رہی ہیں، غزہ کی جنگ کو متاثر کرنے جا رہی ہیں، وہ آگے چل کر میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ چائنا لانچز ہسٹوریکل ملٹری بلڈ اپ۔ اب یہ اس جنگ کا یہ جو پوری جنگ چلی ہوئی پوری دنیا میں، ایک اوورآل یہ ایک ہی جنگ ہے، جو فلسطین ہے، جو یوکرین، یہ ایک ہی جنگ ہے۔ اچھا، تو یہ وہ آج ہم آپ کے سامنے پہلو رکھ رہے ہیں جو آگے چلے گا، آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے۔ جو بھی آپ نئی ایکٹیویٹی، کوئی نیا تنازع دیکھیں گے تو یہ پہلو آپ نے ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے۔ آج پہلی باری ہم آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ چائنا لانچز ہسٹورک ملٹری بلڈ اپ۔ چائنا از ایگزیکیوٹنگ دا لارجسٹ ملٹری ایکسپینشن سنس، کب سے؟ 1930، 1930 کے 30 ہے، جو جرمنی، تب اس جرمنی ہٹلر نے اتنی بڑی فوج بنائی تھی۔ ری شیپنگ دا گلوبل پاور بیلنس، پوری دنیا کا جو بیلنس ہے اس کو بگاڑ کر رکھ دیا چین نے، اتنی بڑی فوج وہ بنانے جا رہا ہے، وہ 40 لاکھ ہو، 50 ہو، 60 لاکھ ہو، یہ بھی وقت بتائے گا۔ پھر وہ کہہ رہے ہیں بیجنگ پورڈ اٹس ریسورسز انٹو ڈومیننس اینڈ بلڈنگ دا ورلڈ لارجسٹ نیوی by ship count and expanding the intercontinental missile force to 400 ICBMs with over 600 nuclear to 1000 plus۔ سب سے زیادہ بڑی نیوی وہ بنا رہا ہے، اس کے بعد سب سے زیادہ بحری جہاز ہوں گے، انٹرکانٹیننٹل بیلسٹک میزائل وہ سب سے زیادہ بنا رہا ہے، جو اس کے پاس نیوکلیر ہیں وہ 600 ہیں، 600 ہیں اس وقت، وہ 1000 کرنے جا رہا ہے بہت جلد اگلے ایک آدھ سال کے اندر۔ اور جو شپنگ کیپیسٹی ہے، شپ بلڈنگ کیپیسٹی، وہ 250 ٹائم گریٹر اس کی ہو گئی ہے امریکہ سے۔ ایز ٹرمپ پریپیئرڈ ٹو انفورس ا ٹفر سٹانس، بیجنگ ایکسلریٹ اٹس بلڈ اپ پریپیئرنگ فار واٹس نیکسٹ۔ جب ٹرمپ کے حوالے سے یہ خبریں ہیں کہ وہ بیجنگ کے اوپر معاملہ سخت کرنے جا رہا ہے، تو چائنا آلریڈی ایکسلریٹ کر رہا ہے، وہ ہر چیز میں امریکہ کو سامنا کر رہا ہے یا کہیں کہیں پر لیڈ کر رہا ہے۔ جیسے شپ بلڈنگ ہے، اس کے اندر وہ لیڈ کر گیا ہے، اور بہت ساری انوویشنز ہیں جس کے اندر چائنا لیڈ کر گیا ہے۔ نیوی بڑھا رہا ہے، آرمی بڑھا رہا ہے،
ताइवान के ऊपर हमला करने का ऐलान कर दिया है और उसकी नेवी यमन भी पहुंच रही है। और फिर आप देखिए कि चीन ने पाकिस्तान का न्यूक्लियर पावर प्लांट लगाने का ऐलान किया है। पाकिस्तान विल बिल्ड चाइनीज डिजाइन न्यूक्लियर पावर प्लांट। इसका 4.7 बिलियन डॉलर्स बजट रखा गया, 4.7 बिलियन डॉलर्स। ये चाइना हेल्प कर रहा है। पाकिस्तान उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वो जो एक कंटेनमेंट पॉलिसी है, माजी में पाकिस्तान अमेरिका का हिस्सा था सुवेद यूनियन के खिलाफ, लेकिन अब चाइना का वो दोस्त है और इत्तेहाद आगे बढ़ रहा है। चीन किसी तौर पर पाकिस्तान को दूसरे ब्लॉक में नहीं जाने देना चाहता। 4.7 बिलियन डॉलर्स का न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है वो चीन लगाने में हेल्प कर रहा है। कभी इसके ऊपर मजीद भी हम बात करेंगे। लेकिन अब देखें, अमेरिका में इस वक्त सबसे बड़ी डिबेट क्या है? वो सबसे बड़ी डिबेट चीन है। तो अमेरिका में डिबेट यह है कि हम मिडिल ईस्ट के अंदर ड्रैग हो रहे हैं, हमारा फोकस चीन के ऊपर होना चाहिए जो तेजी के साथ ताकतवर हो रहा है। तो यह चीज पुश करेगी ट्रंप को कि वो मिडिल ईस्ट के तनाजे से निकले और यहां पर सीज फायर करवाए। और अगर वो नहीं करवाते तो वो मजीद यहां पर उनका एम्पायर कमजोर होता चला जाएगा। एक दूसरा एम्पायर यहां पर, एक दूसरी पार जो है वो खड़ी हो रही है। तो वो ड्रैग होंगे तो भी नुकसान में जाएंगे, नहीं तो फिर उनको यह कि सीज फायर करना पड़ेगा। ये जितना चीन पावरफुल होगा उतना अमेरिकी इंतजामिया पर प्रेशर बढ़ेगा, अमेरिकी एस्टेब्लिशमेंट पर प्रेशर बढ़ेगा कि भाई वहां पर रेजिस्टेंस भी मौजूद है, इसराइल का नुकसान भी हो रहा है, इसराइल के अंदर भी एक मूवमेंट ऑलरेडी चल रही है, इजरायली सेटलर्स बड़ी तादाद में भाग रहे हैं। तो फिर फायदा क्या है ऐसी जंग का? तो ये प्रेशर और बढ़ेगा। तो ये बरह रास्त इसका ताल्लुक है। इस वक्त जिस दुनिया में इस वक्त आप हैं, 7 अक्टूबर के बाद जो दुनिया बन गई है, इसके बाद आप किसी भी मामले को डिटैच करके नहीं दे सकते। आपको कनेक्ट करना पड़ेगा। यूक्रेन में जो हो रहा है, जो चाइना कर रहा है, जो वेनेजुएला कर रहा है, जो ईरान, ये सब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है मामला। इसके साथ नाज़रीन खबर यह है कि न्यू रेजिस्टेंस ग्रुप इमर्ज इन यमन कॉल्ड बनी हशिया। बहुत सारे दीगर जो ट्राइब्स हैं वो मोबिलाइज हो चुके हैं एंड डिक्लेयर रेडीनेस टू कन्फ्रंट एनी ज़ायनिस्ट अमेरिकन एस्केलेशन अगेंस्ट। नए ग्रुप सामने आ गए, मुख्तलिफ जो कबीले हैं वो सामने आ गए हैं और मोबिलाइज हो गए हैं। उन्होंने कहा हमला होगा तो हम पूरी तरह से अमेरिका और इजराइल से लड़ने के लिए तैयार हैं। बहुत बड़ी बात। अच्छा, अब जरा देखिए बरे-आज़म अफ्रीका में क्या ग्रेट गेम जारी है। फ्रांस आउट, आइवोरी कोस्ट एंड्स डेकेड लॉन्ग मिलिट्री प्रेजेंस। आइवोरी एक और बड़ा जबरदस्त मुल्क है अफ्रीका का, उसने फ्रांस को आउट कर दिया है। और फ्रांस वंस अ डोमिनेट पावर इन द वेस्टर्न अफ्रीका फेसेस ग्रोइंग रिजेक्शन एज इट्स ट्रूप्स हैव ऑलरेडी बीन एक्सपेल्ड फ्रॉम माली, बर्किनो फासो एंड नाइजर। 3 मुल्कों से ऑलरेडी निकल चुके हैं, 4 से भी निकल चुके हैं, वहां से इनखला शुरू हो चुका है और आज एक और मुल्क ने फ्रांस को निकाल दिया है। वंस अ डोमिनेटिंग पावर। एंटी फ्रेंच सेंटिमेंट इज स्प्रेडिंग फास्ट with Chad ending its defense pact last month, रॉयटर। तो चीन एक्सपैंड कर रहा है, वेस्ट की पार जो है वो आउट हो रही हैं और चीन ने अनाउंस किया कि वो $50 बिलियन बरे-आज़म अफ्रीका में इन्वेस्ट करेगा। तो ये उनकी ग्लोबल जो पार है उसमें बराह रास्त कमी आ रही है, वो डिक्लाइन की तरफ जो है इस वक्त जा रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ा तनाजुर है जिसके अंदर हमने आपके सामने ताज़ा तरीन सूरत हाल रखी है। देखते हैं ये मामलात किस तरफ जाते हैं, लेकिन ये कोई मतलब बड़ी जंग ही का पेश ख़ैमा है जो अब सबूत भी हमने आपके सामने रखे हैं और जो तैयारियां ऑन ग्राउंड हो रही हैं ये तो वो चीज़ें हैं जो ऑन रिकॉर्ड हैं। खुफिया कितनी बड़ी चल रही होंगी। अमेरिका को जब पता है कि भाई हमला होने जा रहा है, ठीक है, और अमेरिका तो बेसिकली खुद ही प्रवोक कर रहा है। भाई जब अमेरिका खुद ताइवान को चाइना का हिस्सा मानता है तो फिर ताइवान को असलहा देने का क्या मतलब है? जब वो खुद ताइवान को चाइना ही का हिस्सा मानते तो ये तो वो प्रवोक ही करना चाहते हैं ना, तो उसकी तरह मामला। तो ये ताज़ा तरीन तफसीलात हैं जो आपके साथ शेयर की। अपनी राय जरूर आगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। अल्लाह हाफ़िज़।